बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना मुहम्मद व आले सय्यदना मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आपका भाई अदनान एक दफ़ा फिर हाज़िर खिदमत है और सिलसिला चल रहा है अज़मत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रेफरेंस से, और उनकी शान, उनकी अज़मत, उनकी बड़ाई। इसीलिए मैं आपसे शेयर करता रहता हूँ कि हम सारों को उनका एहसास रहे, और जब उनकी याद रहेगी, एहसास रहेगा, तो ख़याल भी रहेगा और दुरूद भी पढ़ते रहेंगे। तो वो वक्त दूर नहीं है, करीब है कि जब आपको उनकी मोहब्बत नसीब होगी, उनका कुर्ब नसीब होगा दुनिया और आखिरत में, और वो जन्नत से भी बढ़कर है, हर चीज़ से बढ़कर। इस सिलसिले में आज मैं जो अर्ज़ करने जा रहा हूँ वो एक बड़ी प्यारी हदीस शरीफ है, निसाई में रिवायत है। एक सहाबी कहते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हैं वो कहते हैं कि हम असल में कुछ सहाबा थे, एक हल्का बनाकर बैठे थे और हम कुछ ज़िक्र में मशगूल थे। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे पास तशरीफ़ लाए और फरमाया कि तुम लोग कैसे बैठे हो, यानी क्या कर रहे हो। तो उन्होंने कहा कि हम बैठे हैं और अल्लाह ताला से दुआएं कर रहे हैं, उनको याद कर रहे हैं, उनकी तारीफ़ कर रहे हैं, और हम आपस में ये बात कर रहे थे कि अल्लाह ने हमें अपने दीन की तरफ रहनुमाई दी और आपको भेजकर हमारे पास हम पर बहुत बड़ा एहसान किया। यानी सहाबा कहने लगे कि कह रहे थे कि हम ये ज़िक्र कर रहे थे कि अल्लाह ने आपको, यानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हमारे पास भेजकर हम पे एहसान अज़ीम किया है। अब आप देखें उन लोगों के दिलों में क्या चीज़ थी कि वो, उनको कितनी मोहब्बत थी अल्लाह के नबी से। ज़ाहिर है देखते थे तो देखना और है, जिन्होंने नहीं देखा उनका मामला और है। तो वो इस बात पे ही इतना शुक्रगुज़ार हो रहे थे अल्लाह का कि अल्लाह जी आपकी क्या बात है, आपकी मेहरबानी है कि आपने अपना दीन भी हम तक पहुंचाया, और अपने नबी को, अपने महबूब को, जिनसे आपने प्यार किया, आपने उनको भी हमारे पास भेजा, और उसका एहसानमंद हो रहे थे वो अल्लाह का इस चीज़ पर। तो अब आप देखिए कि जिनके दिलों में अल्लाह के नबी की इतनी मोहब्बत है, इतनी ताज़ीम है कि वो इसको अल्लाह का एहसान अज़ीम समझते हैं कि अल्लाह ने उनके पास अपने नबी को भेजा। तो जब वो ये सारा ज़िक्र कर रहे थे तो अल्लाह के नबी ने उनसे पूछा कि क्या तुम वाकई यही बातें कर रहे थे और सिर्फ़ इसीलिए बैठे थे। तो सहाबा ने जवाब दिया, हाँ जी इसीलिए बैठे थे और यही बातें कर रहे थे। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह की कसम खाओ। तो उन्होंने अल्लाह की कसम खा के कहा कि भाई अल्लाह की कसम हम यही बातें कर रहे थे और इसीलिए बैठे थे। तो अब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मैंने तुमसे कसम खाने के लिए इसलिए नहीं कहा कि मुझे तुम पे यकीन नहीं है या कुछ ऐसा मसला है। अल्लाह के नबी ने फरमाया कि मेरे पास जिब्रील आए थे और उन्होंने फरमाया कि बताया कि अल्लाह ताला तुम्हारी वजह से फ़रिश्तों के सामने फ़ख्र फरमा रहा है। सुभान अल्लाह, कैसी खूबसूरत बात है कि वो लोग जो कुछ हल्के में बैठ के अल्लाह की तारीफ़ करते हैं, अल्लाह से दुआएं करते हैं, अल्लाह का शुक्र करते हैं, अपने नबी की तारीफ़ बयान करते हैं, उनका हम में आना, इसका शुक्र अदा करते हैं अल्लाह से। तो उन लोगों पे जिब्राइल को भेज के फरमाया कि अल्लाह ताला फ़रिश्तों के सामने दिखा रहे हैं फ़रिश्तों को कि ये देखो ये मेरी मखलूक है, उस पे फ़ख्र करते हैं। कैसी खूबसूरत बात है। तो यहाँ से अज़मत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक मामला समझ में आता है कि उनकी अज़मत कैसी है, उनकी शान कैसी है, और उनकी शान बयान करना कैसा है, इस पे अल्लाह का शुक्र करना कैसा है। फिर कभी महफ़िल में मिल के अल्लाह का शुक्र कर लें ऐसी चीज़ पे, तो वो कैसा है। जिस तरह अल्लाह ने फरमाया ना कि जब तुम मुझे याद करते हो तो मैं तुम्हें याद करता हूँ, और जब तुम मुझे महफ़िल में याद करते हो तो मैं तुमसे बेहतर महफ़िल में तुमको याद करता हूँ, यानी फ़रिश्तों की महफ़िल में। ये बात ऐसी है कि मैंने चाहा कि आपसे शेयर कर दूँ। कुछ लोग हिचकिचाते हैं नात की महफ़िल से कि शायद ये ठीक नहीं है। मैं उनसे अर्ज़ करूँ आप सारों को, मैं किसी मसलक से मेरा ताल्लुक़ नहीं है, मैं अपने आप को सिर्फ़ मुसलमान समझता हूँ और वही बनाना चाहता हूँ, बिल्कुल ऐसे जैसे मेरे नबी थे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हम उन जैसे तो कभी नहीं हो सकते, लेकिन उस राह पे हमें होना चाहिए। तो आपसे अर्ज़ करूँ कि इंसान शिर्क से बचे,
بہت زیادہ بچے. یہ وہ گناہ ہے اللہ نے جو فرمایا کہ میں ہر گناہ معاف کر دیتا ہوں، میں شرک معاف نہیں کروں گا. اور اس میں پلیز لیکن یہ بھی انڈرسٹینڈ کریں کہ انڈرسٹینڈنگ بڑی ضروری ہے. اصل میں جب انسان سمجھتا نہیں ہے تب پرابلم میں آتا ہے. اللہ کے نبی کی جو محفلیں ہیں جس میں ہم ان کو یاد کرتے ہیں، ان کی تعریف کرتے ہیں، ان سے پیار کا اظہار کرتے ہیں، پھر ان سے سیکھتے ہیں وہ کیا کیا کرتے رہے ہم بھی وہ کریں، یہ سب کچھ شرک نہیں ہے پلیز. یہ محبت کا اظہار ہے جو کہ ہر مسلمان کو یا ہر فالوور کو اپنے لیڈر کے ساتھ ہونا چاہیے. یہ اگر نہیں ہے نا تو فرمایا جس میں میری محبت، اللہ کے نبی نے فرمایا کہ جس میں میری محبت اپنے ماں باپ، اپنی اولاد، اپنے بہن بھائیوں سب سے بڑھ کر نہ ہو جائے، فرمایا وہ مکمل ایمان والا نہیں بن سکتا. سو اللہ کے نبی کی محبت ایک ڈیفرنٹ چیز ہے، اور توحید اور شرک وہ بھی ایک چیز ہے، اور ان سب کو سمجھنا ہے، ان کو گڈمٹ مکس نہیں کرنا پلیز. اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں جاننا. اللہ وحدہ لا شریک ہیں، وہی خدا ہیں، وہی سب کچھ بنانے والے، دینے والے اور ختم کرنے والے ہیں. ہر وقت بھیک دعا اللہ سے ہی مانگتے رہنا ہے، انہی کو سجدہ کرتے رہنا ہے، یہ یاد رکھنا ہے. بس ہمیشہ ساتھ پیرلل میں شکر گزار رہنا ہے کہ اللہ کے نبی نے ان کا شکر گزار بھی رہنا ہے کہ انہوں نے ہماری خاطر بڑی تکلیفیں اٹھائیں، قربانیاں دیں، ہم تک توحید پہنچا دی جس کو ہم واقف ہو ہی نہیں سکتے تھے، جس سے ہم بھی بت شت پوج رہے ہوتے. میں آپ کو سچی بات بتاؤں، کیونکہ بڑے بھی وہی کر رہے ہوتے اور ہم بھی وہی کر رہے ہوتے. سو یہ جس توحید کا ہم ذکر کرتے ہیں یہ بھی ہمیں ہمارے نبی سے پہنچی، ان کے تھرو ڈائریکٹ نہیں پہنچی. تو اس لیے ان کا شکر جو ہے گزار رہنا چاہیے، ان سے محبت رکھنی چاہیے. اپنے نبی کو خدا کی طرح نہیں بنا دینا، نہ ہی عیسائیوں کی طرح یا یہودیوں کی طرح خدا کا بیٹا بنا دینا، ایسا بھی نہیں کرنا. اور ایسا بھی نہیں کرنا کہ ان سے رخ ہی موڑ لیں، بے قدر ہو جائیں، بے رخے ہو جائیں، وہ بھی اچھا نہیں ہے ہمارے لیے. سو ان ساری حدود کو سمجھ کر اعتدال میں ان کی عظمت کا اندازہ رکھنا ہے، کرتے رہنا ہے اندازہ، اور ان سے پیار کرتے رہنا ہے. تو آپ دیکھیں گے کہ جو لوگ توحید سے نہیں ہٹتے، شرک میں نہیں جاتے، اور اپنے نبی سے سچی محبت کرتے ہیں، اپنے ماں باپ، بہن بھائیوں اور اولادوں سے بڑھ کر، اور سب کو قربان کر سکتے ہیں اپنے نبی پہ، یہ ہیں وہ لوگ جو مومنین ہیں. اللہ تعالی ہمیں توفیق دے دیں انشاءاللہ سمجھنے کی، اور فرقے بازیوں میں سے بچنے کی توفیق دے دیں. اسی میں سارے نقصان ہوتے ہیں. جو انسان سیکھنا چاہتا ہے اللہ سے، اللہ تعالیٰ اس کو صحیح بات سکھا دیتے ہیں، پہنچا دیتے ہیں. سو یہی دعا مانگا کریں کہ اللہ جی ہمیں حق کی تلاش ہے، حق ہم تک پہنچا دیں، جو سچ ہے، جو ہم نہیں جانتے. تو آپ دیکھیں گے کہ جب آپ عاجزی سے رخ کریں گے تو اللہ تعالیٰ ضرور آپ کو حق پہنچا دیں گے. ہو ہی نہیں سکتا نہ پہنچائیں، وہ مانگنے والے کو خالی ہاتھ نہیں بھیجتے. سو یاد کرتے رہیں اللہ کو بھی، اور اپنے نبی پہ درود بھیجتے رہیں بے شمار. دعا کرتے رہیں اللہ ہمیں دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی بالخصوص ان سے قریب کر دیں، ہم ان کے مقربین میں سے ہوں، ہم ان کو دیکھ سکیں، ان کی محفلوں میں بیٹھ سکیں، وہاں ہم اپنے نبی کے ساتھ بیٹھ کر اللہ آپ کی زیارت کر سکیں. اللہ جی آپ کی محفل میں ہم آپ کو دیکھیں اپنے نبی کے ساتھ بیٹھے ہوئے. تو آپ دیکھیں گے کہ زندگی خوبصورت ہو جائے گی انشاءاللہ. دعاؤں کے ساتھ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.